बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या ख़ातमन नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तमाम बहन भाइयों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपके खुसर प्रोग्राम ख्वाब क्या कहते हैं, इसके साथ आपका मेज़बान आशकार दावर हाजिर है और मेरे साथ मौजूद हैं इस प्रोग्राम यानी प्रोग्राम उनकी बदौलत चलता है मशहूर मुअब्बिर हाफ़िज़ अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहब। नाज़रीन करम, अपने इंटरव्यू में कोशिश करता हूँ कि ऐसे वाक़यात बयान करूँ कि सुन के या मैं बता के हमारा ईमान और थोड़ा सा ताज़ा हो जाए और एक तबलीगी हवाला भी उसको मिल जाए कि शायद हम में से कोई मेरे मैसेज को कंसीव कर ले और हमारे हक़ में ये अमल हमारा कबूल हो जाए। एक बड़ा खूबसूरत मैं वाक़या पढ़ रहा था। एक बुज़ुर्ग गुज़रे, हज़रत मुग़ीरा बिन हबीब रहमतुल्लाह अलैह, फरमाते हैं कि मैं अपने रास्ते पे जाता था तो एक कब्र से मुझे बहुत खुशबू आती थी, इंतहाई खुशबू होती थी। मैं बड़ा तजस्सुस में था कि आखिर ये खुशबू इस कब्र से क्यों आती है और कैसे आती है। तो कहते हैं एक रात को साहिब क़ब्र मेरे ख्वाब में आए और उन्होंने कहा कि आपका तजस्सुस है कि क़ब्र से मेरी खुशबू क्यों आती है। उसकी वजह यह है कि मैं तिलावत कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद और रोज़े की प्यास, यानी तिलावत कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद जो करे ज़्यादा और जो रोज़ेदार हो उसकी क़ब्र को अल्लाह पाक खुशबुओं से बसा देता है। जनाज़िन, इससे इस वाक़े को बताने से मकसद क्या हुआ कि तिलावत कुरान मजीद की बड़ी अहमियत है। तिलावत कहते हैं, उलमा इकराम मुफ्ती साहब ने भी अक्सर कहा, प्रोग्राम में कहा कि एक रुकू पढ़ें, लाजमी पढ़ें ज़रूर, तिलावत कुरान मजीद भी करें और रोज़े भी रखें। फ़र्ज़ इबादत के साथ नवाफिल और वाजिबात के साथ साथ वही जो हम कहते हैं दुरूद पाक की कसरत रखें। इंशाअल्लाह इस हवाले से मुफ्ती साहब से गुफ्तगू करेंगे। और आप देखिएगा आपके टीवी स्क्रीन पर हम अपने टेलीफोन नंबर डिस्प्ले कर रहे हैं। आप अपने सच्चे सच्चे अच्छे अच्छे ख्वाब में सुनाइए। मुफ्ती मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहब बताएंगे ख्वाब क्या कहते हैं। लेकिन एक बात याद रखिएगा, जब आप प्रोग्राम में इन हो जाएँ तो अपना टीवी का वॉल्यूम लाजमी बंद कर दीजिएगा, एक बात। दूसरी, जब अगर आप मोबाइल से रब्ता कर रहे हैं तो आप खुली जगह अगर हमसे रब्ता कीजिएगा ताकि आपकी आवाज़ हम तक साफ पहुंच सके, न तो मुझ तक बल्कि पूरी दुनिया में सब लोग आपको व्यू कर रहे हैं और सुनना चाहते हैं तो आपकी आवाज़ पहुंचनी चाहिए। बहुत शुक्रिया। गुफ्तगू आगाज़ करेंगे उस हिसाब से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तिलावत कुरान मजीद और रोज़ेदार की प्यास की वजह से कब्र को खुशबुओं से भर दिया गया, क्या फरमाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। देखें, अभी माह रमज़ान कुछ तकरीबन कम व बेश एक महीना पहले ही गुज़रा है। माह रमज़ान का और कुरान करीम का एक यूँ समझ लें कि देरीना ताल्लुक़ है, बिल्कुल एक लाज़मी जो एक रब्त है, यानी लाजिम व मलज़ूम है, इनको एक दूसरे से जुदा नहीं किया जा सकता। क्योंकि कुरान माह रमज़ान में नाजिल हुआ और माह रमज़ान जो है उसकी सारी बरकतें कुरान की बरकतों से है। दूसरी बात यह है कि जहाँ हदीस पाक में ये आता है कि ये रोज़ा और कुरान अल्लाह की बारगाह में शफ़ाअत करेंगे और जिसकी शफ़ाअत करेंगे अल्लाह ताला कबूल फरमाएगा, उन्हें दाखिल जन्नत फरमाएगा। और एक बात जो बड़ी मतलब ज़बरदस्त बात है वो ये है कि देखें, यूँ समझ लें कि जितनी भी आसमानी किताबें नाजिल हुई हैं ना, चाहे वो तौरात हो, इंजील हो, ज़बूर हो, ये सारी की सारी आसमानी किताबें माह रमज़ान में नाजिल हुई हैं। ठीक है ना। अच्छा, अब माह रमज़ान में क्या कहा कि लअल्लकुम तत्तकून, तुम रोज़े रखते हो तो ताकि तुम तक़वा हासिल करो। अच्छा, माह रमज़ान में ही तक़वा क्यों हासिल करो? ज़ाहिर है कि इसके अलावा भी तक़वा है, लेकिन ख़ास तौर पर माह रमज़ान में क्या है। देखें, आम तौर पर कुरान की अनवार व तजल्लियात तो हम वक्त बरसती हैं, ठीक है, लेकिन हम उससे अवेल करने के बाज़ औक़ात काबिल होते हैं, बाज़ औक़ात नहीं होते हैं। क्यों? कि आप रोज़ेदार तो नहीं होते ना, कभी ये कर लिया, कभी वो कर लिया, कभी ज़्यादा खा लिया, ज़्यादा खाने से भी सुस्ती पैदा होती है। फिर इसी तरीके से हम आम तौर पर कभी गुनाहों की तरफ चले जाते हैं, फिर मौका मिलता है तौबा कर लेते हैं, लेकिन शैतान लगा हुआ है, फिर उसके बेगाने में आ जाते हैं। तो हमारा दिल इस काबिल नहीं होता कि हम कुरान के अनवार व तजल्लियात को अवेल कर सकें, हम हासिल कर सकें। लेकिन रमज़ान में जब हम रोज़ेदार होते हैं तो एक लम्हा ऐसा भी आता है, क्योंकि उसमें एक एक लम्हा इबादत में है, गुनाहों से दूर है बिल्कुल। तो एक यानी ऐसा वक्त भी आता है कि यूँ फरमाया गया कि गोया कि वो रोज़ेदार फरिश्तों की मानंद है। जिस तरह फरिश्ते गुनाह नहीं करते तो वो भी गुनाहों से दूर है और नेकियों से करीब है।
اور اس کا دل جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے انوار و تجلیات کا گویا کہ مرکز بنا ہوا ہوتا ہے، دل صاف ہوتا ہے، گناہوں سے دور ہوتا ہے. تو اب قرآن کریم کی جو انوار و تجلیات کا ظہور ہو رہا ہے، دل اسے قلب اسے اویل کر رہا ہے. تو اسی لیے آپ یہ دیکھیں کہ ماہ رمضان میں روزوں میں خاص طور پر ہم قرآن کی برکتیں بہت حاصل کر سکتے ہیں، چونکہ پورے سال انشاءاللہ یوں سمجھ لیں کہ ان برکتوں کی وجہ سے ہمارا دل روحانی طور پر چارج جو ہوا ہے وہ انشاءاللہ پورے سال چارج رہے گا. اور جہاں ختم ہونے قریب ہوگا پھر ماہ رمضان میں ہم آ جاتے ہیں. تو یوں سمجھ لیں کہ روزہ اور قرآن یہ لازم و ملزوم ہیں. جو آپ نے خواب سنایا ہے اس میں بھی یہی ہے نا کہ روزہ بھی رکھا تھا، قرآن کی تلاوت بھی کرتا ہوں. تو عام دنوں میں جو بندہ نفلی روزے رکھے اور وہ قرآن کی تلاوت کرے وہ کتنا نیک ہوگا، کتنا پرہیزگار ہوگا. تو یہ ساری برکتیں گویا کہ اس سے حاصل ہو رہی ہیں. اور ہمارے لیے بھی یہ ہے کہ ہم روزہ نہ رکھ سکیں تو قرآن کی تلاوت تو ضرور کریں نا کچھ نہ کچھ. اور اگر کہیں ہو سکے تو جیسے جو ہے ایام بیت کے روزے سنت ہیں، 13 14 15 تاریخ ہر، تو اس میں رکھ لیں. وہ بھی نہ ہو سکے تو کم از کم ہفتے میں ایک بار پیر کا روزہ رکھ لیں. یہ بھی نہ ہو سکے مہینے میں ایک روزہ رکھ لیں تاکہ آپ کی وہ عادت رہے اور آپ کا قلب جو ہے قرآن کے انوار و تجلیات کے حصول میں مگن رہے اور گناہوں سے دور رہے. اور بس اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا کہ عالم برزخ میں بھی ہماری مدد فرمائے، دنیا میں بھی اور اوپر بھی مدد فرمائے. بہرحال بڑے کٹھن مراحل اب آنے والے ہیں، یقیناً آپ کی میری سب کی زندگی میں آنے ہی آنے ہیں. بس اللہ تعالیٰ رحم فرمائے. شامل کرتے ہیں آج کے پہلے کالر یہ کو. باتیں اس وقت سمجھ میں نہیں آتی، جب جاتے ہیں اندر تو ہائے وقت گزر گیا، پھر آدمی پچھتاتا ہے وقت گزر گیا. بہرحال کے پہلے کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ بھائی میں کراچی سے بات کر رہی ہوں. خواب میں شادی دیکھتے ہیں مگر شادی ہوتی نہیں، تو یہ خواب میں بارے میں پوچھنا ہے. خوشی کا سما دیکھتے ہیں وہ بھی سچ نہیں ہوتا. اچھا یہ بتائیں تو برے خواب ہے. شادی کس کی دیکھتی ہیں آپ؟ کبھی بھائی کی کبھی اپنی. اچھا آپ کی بھی شادی نہیں ہوئی ہے؟ نہیں ابھی نہیں ہوئی. اچھا ٹھیک ہے. تو کبھی اپنی بھائی کی شادی آپ دیکھتی ہیں، خواب میں شادی ہوتی نہیں ہے. لیکن اچھا خواب میں بھی نہیں ہوتی یا خواب میں ہو جاتی ہے؟ خواب میں جیسے ہوتی ہے ہاں. خوشی کا سما دیکھتے ہیں مگر حقیقت میں سچی کی نہیں ہوتی. اچھا حقیقت میں نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو اچھا رشتہ عطا فرمائے. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے؟ اوہ کال ڈراپ ہو گئی ہے. چلیں ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں، کہاں سے؟ جی میں لاہور سے بات کر رہی ہوں. جی اپنا خواب بیان کیجیے گا. جی میں نے خواب دیکھا تھا کہ ایک عمارت ہے، یعنی کہ جیسے ایک مال بن رہا ہے پلازا. جی جی. تو میں جا رہی ہوں ادھر، تقریباً ساتھ میں میری بھابھی ہیں یا کوئی شاید لڑکی ہے. وائٹ کلر کی ٹائلیں لگی ہوئی ہیں، ابھی زیر تعمیر ہے. جی زیر تعمیر ہے ابھی. جی بالکل زیر تعمیر ہے. پھر کیا ہوا؟ پھر کیا دیکھا آپ نے؟ تو میں ادھر سے گزر کے جا رہی ہوں برآمدوں میں سے، تو میری بھابھی جو ساتھ ہیں وہ کہہ رہی ہے کہ یعنی کہ دھیان سے چلو، یعنی کہ میلا نہ ہو جائے فرش. تو میں جیسے ہی یعنی کہ بڑھتی جاتی ہوں تو آگے سے نا یعنی کہ ایک اس طرح دیکھنے میں ٹائلیں ہیں لیکن جیسے میں پاؤں رکھتی ہوں جیسے پینٹ کی طرح نا اس میں گر پڑتی ہوں. اچھا اس کے میں نا کپڑے وغیرہ گاؤن وغیرہ یعنی کہ اس کو صاف ٹھیک کرتی ہے. ہوں. مفتی صاحب کو پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ سے. جی یہ بتائیں کہ آپ کوئی پریشانی کا سامنا تو نہیں ہے زندگی میں حقیقت میں؟ پریشانیاں تو ہیں، یعنی کہ آتی جاتی رہتی ہیں. آپ میرڈ ہیں؟ جی میریڈ ہوں. میرے تقریباً شوہر کیا کام کرتے ہیں؟ شوہر کیا کام کرتے ہیں؟ شوہر یعنی کہ مزدوری کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا ٹھیک ہے میری بہن، اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلات آسان فرمائے. ناظرین لاہور کی اس بہن کی کال کے ساتھ ہی ہم جائیں گے ایک بریک پہ. ملتے ہیں وقفے کے بعد.
جی ناظرین، یقیناً میرے بہن بھائی ٹیلی فون پر موجود ہیں، اپنے اپنے خواب سب نے یاد کر لیے ہوں گے، لہٰذا شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ کال ڈراپ ہو گئی ہے۔ جی نیکسٹ کالر کو لیتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ اچھا ابھی رابطہ نہیں ہو پا رہا، چلے مصعب بتائیے گا جو پہلے ہمارے بہن نے خواب بیان کیا تھا۔ جی بہن نے یہ کہا کہ خواب میں دیکھتی ہوں کہ شادی کے مناظر ہیں، کبھی ان کی شادی ہے، کبھی ان کے بھائی کی شادی ہے، کبھی کبھار خوشی کا سما دیکھتے ہیں، لیکن اب تک شادیاں ہوئی نہیں، کوئی ایسی خوشی جو ہے نا نہیں ملی۔ اچھا اب یہ جو خواب ہے نا، اس کا مطلب ہے کہ یہ ذہنی طور پر نا یہ فیملی بہت پریشان ہے، اب چاہے وہ رشتوں کے حوالے سے ہوں یا کسی اور حوالے سے ہوں، تو یہ بھی ان کے بھائی کی بھی۔ اب دیکھیں بعض اوقات جب بندہ کسی پریشانی کے عالم میں ہو اور ہر وقت اسی کے بارے میں سوچتا رہے تو پھر خواب بھی اسی طریقے سے دکھائی دیتے ہیں کہ اب مثال کے طور پر ایک چیز آپ نے ذہن میں بنا لی کہ یار یہ مجھے کرنا ہی کرنا ہے، اب کر سک رہے ہیں یا نہیں کر سک رہے، وہ ایک علیحدہ بات ہے۔ تو پھر خواب میں بھی آپ دیکھتے ہیں کہ بھائی یہ چیز ہو رہی ہے، تو اب خواب میں دیکھتے ہیں کہ جی یہ شادی ہو رہی ہے یا پھر خوشی کا سما ہے، تو بہت زیادہ اگر سوچتے ہیں تو پھر اس خواب کی کوئی تعبیر نہیں ہے، لیکن ایک نارملی سوچ ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتے ہیں، کوششیں بھی کر رہے ہیں، تو پھر انشاءاللہ یہ خواب بتا رہا ہے کہ پوری امید ہے کہ مستقبل میں انشاءاللہ خوشی بھی ہوگی اور شادی بھی ہوگی۔ ذرا شادی ہوگی تو انشاءاللہ اللہ رب العالمین خوشیاں عطا فرمائے گا انشاءاللہ۔ جی شامل کرتے ہیں کالر کو۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میری بہن کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں لاہور سے رمشا بات کر رہی ہوں۔ لاہور سے رمشا بات کر رہی ہیں۔ جی اپنا خواب بیان کیجیے گا۔ جی میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ آسمان ہے، آسمان میں وائٹ بادل ہے، بہت خوبصورت بادل ہیں، بہت موٹے موٹے بادل ہیں، بہت خوبصورت، اور ایک طرف نیلا آسمان ہے، تو بس اتنا ہی خواب میں نے دیکھا ہے۔ اچھا تو بہت خوبصورت، بہت زیادہ خوبصورت بادل ہیں، بہت پیارے وائٹ کلر کے بادل ہیں اور موٹے موٹے بادل ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے میری بہن، پروگرام دیکھتی رہیے، انشاءاللہ مصعب بتائیں گے آپ کو خواب کیا کہتا ہے۔ ایک اور کال کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ ایک نہر بہ رہی ہے دودھ کی، پھر میں نے اس سے ایک دویا بھر کے پیا، میری بہن اور دوسرا بھر کے پیا، تیسرا پیا، لیکن مجھے کوئی اس سے ذائقہ نہیں آیا۔ پھر میں نے 4-5 بار پھر خواب دیکھا تو کس نے دودھ دیا ہے 1.5 کلو جتنا اور 3-5 جتنا دودھ دیا ہے مجھے، جو پیتی ہوں سب پی جاتی ہوں، اور مجھے اس سے بہت ذائقہ آ رہا ہے لیکن میرا دل نہیں بھر رہا۔ اچھا اب آپ میری سنیے اور گا۔ مفتی صاحب کا مجھے نا دوا چاہیے۔ اچھا یہ بتائیں کہ پہلا جو خواب آپ بتا رہی تھیں کہ دودھ پیا لیکن ذائقہ نہیں آیا، ایسا ہی ہے؟ ہاں جی جی دوسری مرتبہ پیا تو ذائقہ آیا لیکن پیٹ نہیں بھرا۔ ہاں اچھا یہ میں 3-4 بار 5 بار پھر میں نے دیکھا دودھ مجھے کوئی دے رہا ہے، دیکھتی کس کو نہیں ہوں، کسی نے دودھ دیا ہے کلو یا 3 پاؤ جتنا میری بہن مجھے ذائقہ دیکھیں اب ہم نے آپ کا خواب سن لیا، اب آپ میری بات سنیے۔ آپ سب سے پہلے یہ بتائیے کہ آپ میرڈ ہیں سنگل ہیں؟ جی میں شادی شدہ ہوں، میں بوڑھی ہوں۔ اچھا ٹھیک ہے، مجھ سے آپ کا سوال تھا اس حوالے سے کہ خواب کی تعبیر بتانے کی چیز کیا کام کرتے ہیں ہسبینڈ آپ کے؟ جی آپ کے شوہر کیا کام کرتے ہیں؟ میرا شوہر کام کرتا ہے کیا کہتے ہیں چوکیدار۔ اچھا کیا؟ ٹھیک ہے چوکیداری کرتے ہیں۔ جی ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی دانیال بات کر رہا ہوں، آزاد کشمیر۔ اچھا دانیال آزاد کشمیر سے بات کر رہے ہیں۔ دانیال کیا حال ہے آپ کے، خیریت ہے؟ آج کون سا خواب سنائیں گے آپ؟ جی الحمدللہ اللہ کا شکر۔ جی مفتی صاحب کا میں نے وہ ایڈریس پوچھنا تھا، وہ کہاں پہ ملنا چاہتے ہیں؟ بالکل مفتی صاحب آپ کو بالکل اویلیبل ہے، جب کراچی آنا ہو آپ کو تو ARYQ TV سے آپ رابطہ کر لیں، وہ صاحب سارا ہفتہ یہیں ہوتے ہیں۔ اور ایک خواب ہے۔ جی خواب سنائیے۔ خواب یہ ہے میری چاچی نے اس بار خواب دیکھا، میری چاچی نے دیکھا ہے کہ بہت سارے کپڑے ہوتے ہیں، ویران جگہ ہوتی ہیں، کپڑوں کی ٹانگے ہوتے ہیں، کپڑے لٹکے ہوتے ہیں، تو ان میں سے کسی ایک کپڑے کو چاچی چھوڑتی ہیں تو فوراً اس میں سے ایک دم کوئی چیز نکلتی ہے۔ اچھا ایک منٹ دانیال، آپ کی چاچی کا خواب ہے بہت سارے رنگ برنگے کپڑے دیکھے ہیں، ایک کپڑا کو سلیکٹ کرتی ہے اس میں سے کوئی چیز نکلتی ہے؟
मतलब एकदम एक चीज, मतलब एकदम ब्लैक कलर का साया निकलता है और सांप निकल निकलता है। जाते हैं और अच्छा। खत्म, वहीं पे आँख खुलती है। आँख खुल जाती है। ठीक है दानियाल, आज़ाद कश्मीर से आप शामिल हुए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और इंशाल्लाह मज़ीद भी शामिल करेंगे। फिल वक्त चलते हैं मुस्तफ़ की तरफ, पूछते हैं ख्वाब क्या कहते हैं। अच्छा, एक बहन ने लाहौर से ये पूछा कि एक मॉल बन रहा है, ये वहाँ अपनी भाभी के साथ कहीं जा रही हैं और ज़ेर तामीर है। भाभी कहती हैं कि ध्यान से चलना कि फ़र्श मेला ना हो, लेकिन ये चलती हैं तो उसमें ये गिर जाती हैं और फिर उठकर अपने कपड़े वग़ैरह साफ़ करती हैं। देखें, कोई मामला ऐसा होता है कि जहाँ आपको मशवरों की ज़रूरत होती है, लेकिन आप वहाँ पर सोलो फ्लैट ले लें और कहें कि मुझे किसी से मशवरे की ज़रूरत नहीं है, तो फिर वहाँ आपको किसी मामले में भी यानी नुकसान का अंदेशा है। तो बेहतर ये कि कोई भी अहम मामला हो, अहम बात हो, तो जिस पर आप एतमाद करती हैं उनसे मुशावरत कर लिया करें। कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने भी हुक्म दिया कि वशाविरहुम फिल अम्र, कि आप इन मामलात में लोगों से मशवरा कर लिया करें, समझदारों से। और हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम को मशवरों की क्या ज़रूरत है, लेकिन आका अलैहिस्सलाम ने कोई भी अहम मामला होता तो आप मशवरा इख्तियार फरमाते और फिर जो सही मशवरा होता उस पर अमल पैरा भी होते। तो लिहाजा आपको ये बताया जा रहा है कि हर काम में ये नहीं कि जी मैं कर लूँगी, हर काम में ये नहीं कि बस मेरी चलनी चाहिए, ऐसा ना हो, बल्कि मुशावरत करने के बाद, और इसमें आपकी अनानियत आड़े नहीं आनी चाहिए। जो सही मशवरा मिले तो उस पर आप अमल भी कर सकती हैं, इसमें इंशाअल्लाह फ़ायदा होगा। ठीक है। अच्छा, फिर एक ख्वाब ये है। एक कॉलर भी शामिल कर जी, लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। मेरा ख्वाब ये है कि मेरी बहन पहले बताइए आप कौन, कहाँ से बात कर रही हैं? मैं शादिया हूँ, लाहौर से बात कर रही शादिया लाहौर से बात कर रही मुझे हैं। इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। अच्छा, ज़रा कंट्रोल में चेक कीजिएगा प्लीज़, वो साहब आवाज़ नहीं सुन पा रहे हैं। 12 मैं रिपीट करता रहूँगा आपके आसानी के लिए। जी। तो शादिया बात कर रही है लाहौर से। शादिया अपना ख्वाब बयान कीजिएगा। जी। मैं अक्सर ख्वाब में सांप देखती हूँ ना, जैसे सांप मुझ पर हमला कर रहे हैं। आपने ख्वाब में अक्सर सांप देखे हैं, सांप आप पे हमला कर रहे हैं? जी। हमला करते हैं ना, और एक मेरी अम्मी फौत हो चुकी है ना, अम्मी तो फौत वो हो चुकी मुझे कभी वो बचा लेती है, जैसे सांप को मार देती है। मेरा भाई फौत हुआ है, वो मुझे सांप से बचा अच्छा, लेता आपकी है ना। अम्मी भाई दोनों फौत हो चुके हैं, लेकिन आप जब सांप हमला करते हैं दोनों आपको बचाते हैं। ठीक है। अब वो बचा लेते हैं मुझको ना, और मेरे बच्चे नहीं हैं। आपके बच्चे मेरी नहीं शादी हैं? को 8-9 साल हो 8-9 चुके हैं। साल शादी को हो चुके हैं। ठीक है। हाँ। तो एक दफ़ा, और दूसरा ख्वाब ये है कि मेरे बच्चे नहीं हैं, और मैंने देखा था एक खाने काबे के बिल्कुल ना साथ मस्जिद है। खाने काबे के साथ मस्जिद है, और मैं और एक मेरे साथ और होती है, उसकी बेटियां बेटे नहीं हैं। और मैं उनके पास जाती हूँ और मैं ना कहती हूँ कि मैं उनके पास बैठ जाती हूँ। वो मुझे कहते हैं कि अल्लाह ताला आपको औलाद बच्चे देगा। और जो मेरे साथ होती है ना, मैं कहती हूँ इनके लिए भी करे ना, तो वो उनके लिए नहीं करते, वो खामोश हो जाते हैं। और उनके भी बेटियां बेटा नहीं है, मैं बेटे के लिए कहती हूँ। चलिए ठीक है शादिया बहन, आप लाहौर से प्रोग्राम में शामिल हुई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम देखते रहिएगा, इंशाल्लाह बताएंगे ख्वाब क्या कहते हैं। नाजरीन, वो लोग जिन्होंने हमें बदले वीडियो अपना ख्वाब भेजे हैं रिकॉर्ड करके, आइए देखते हैं, सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मुझे बताना था कि मैंने ख्वाब देखा है जो 2 दिन हो गए, जैसे कोई साया सा है मेरा पीछा कर रहा है। जब उठ जाऊँ तो गायब हो जाता है, जब मैं बाहर चली जाऊँ कोई काम करने लग जाऊँ तो मुझे ऐसा लगता है कि जैसे कि वो मेरे साथ साथ है, मेरा पीछा कर रहा है, मेरे साथ चल रहा है। और जब मैं सो जाऊँ तो मुझे ऐसा लगता है जैसे वो मेरा कोई नुकसान करना चाहता है। इस तरह का मैंने कुछ ख्वाब सा देखा है, 2 दिन हो गए। अस्सलाम वालेकुम, मैं नाज़मा जनियोट से बात कर रही हूँ। मैंने ख्वाब में अपनी वालदा को मरे हुए देखा है। तो मैं उनकी कब्र पर बैठी रो रही होती हूँ, तो मैं रो रही होती हूँ, वो मेरा हाथ पकड़ लेती हैं, तो वो उठ के मेरे साथ घर आ जाती हैं। सारे लोग बड़े खुश होते हैं। तो मैं काफ़ी दिनों से इस बात से बड़ी परेशान हूँ, तो लिहाजा मुझे इस ख्वाब की तबीर बताई जाए कि इस ख्वाब की तबीर क्या है। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं जाबर खान अब्टाबाद से। सर, मैंने ख्वाब में देखा कि हमारे घर के बैक साइड पे एक ग्रीन दरख्त है, तो उस ग्रीन दरख्त पे एक ग्रीन पैरेट तोता बैठा होता है। सर, फिर आँख खुल गई थी।
वीडियो अब फिर ऑडियो पे वापस आते हैं, शामिल करते हैं कॉलर को। जी अस्सलाम वालेकुम। कॉल ड्रॉप हो गई बहरहाल। जी चले जी मुफ्ती साहब क्या फरमाएंगे? अच्छा, एक रिमशा बहन ने ये लाहौर से पूछा कि आसमान पर वाइट बादल हैं और एक तरफ नीला आसमान है, तो इन्होंने ख्वाब देखा है। तो आसमान देखना, फिर वाइट बादल जो कहने काफ़ी मतलब मोटे मोटे बादल हैं, क्लाउड्स हैं, और एक तरफ नीला आसमान साफ़ सुथरा, इसका मतलब है कि कोई अगर किसी मामले में आपने इस्तिखारा किया है तो वो काम आपके लिए सही है, या किसी मामले में किसी अमर में आप यूँ समझ लें कि थोड़ा इबहाम में है कि आया ये मामला सही है या नहीं है मेरे लिए, और आपने इस्तिखारा नहीं किया है लेकिन सोचती हैं, अल्लाह की बारगाह में दुआ करती हैं, तो तब भी ये है कि ये मामला आपके लिए जिस काम में आप तज़ब्ज़ुब में मुब्तला है तो वो काम आपके लिए सही है। कोई ऐसा काम नहीं, कुछ भी नहीं, तो फिर इस ख्वाब की ताबीर आपके लिए फिर भी अच्छी है कि इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन करम फरमाए, आपके फ्यूचर के हवाले से इसमें अमन, सुकून और इत्मीनान दिखाई दे रहा है। माशाअल्लाह खूबसूरत ख्वाब है ताबीर के हवाले से। जी शामिल करते हैं कॉलर को। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरी बहन कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? मैं उपाड़ा से बात कर रही हूँ जी, मैं अपना नाम नहीं बताऊंगी। जी जी मैं उपाड़ा से बात कर रही हूँ। मुझे ख्वाब आया था कि मेरे अम्मी अब्बू यानी कि दुनिया से बहुत हो गया, मैं काफी देर हो गई उनको, तो मुझे ख्वाब में आए अब्बू मेरे और मुझे कहते हैं कि ये 2000 रुपये मेरी अम्मी ने मुझे दिया है और मुझे कहा है कि ये 2 चारपाइयाँ बनवाई थी, ये उसके पैसे कटवा दो और उसमें से 1700 रुपये आपने कटवाना है और बाकी 300 रुपया तुमने वापस मुझे दे देना है। अच्छा। तो मैंने अब्बू को अपने को कहा, मैंने कहा अब्बू ये मैं कैसे दे सकती हूँ, उनको मुझे नहीं पता अम्मी ने कहाँ से बनवाई है। और उसके बाद ना यानी कि फिर अम्मी आती हैं मेरे ख्वाब में और अम्मी कहती हैं कि मुझे ना ये पौधा दिया है मेरी अम्मी ने और बहुत वीरान जगह है, और वो पौधा में पौधा दिया है, पौधा दिया है, बस पता नहीं किस चीज का, ग्रीन पौधा है बना हुआ और गमले में लगा हुआ है, और मेरी वालदा ने मुझे वो दिया है। और मेरी वालदा काफी दूर खड़ी हैं और अब्बू मेरे पास खड़े हैं, और वो जगह जो दिखाई गई है ना मुझे, बहुत वीरान जगह और कच्चा मकान था। अच्छा। उसके बाद मेरे घर में पहले भी परेशानियां काफी हैं। मैं मैरिड हूँ, मेरे 4 बच्चे हैं, 3 बेटे हैं, मेरी 1 बेटी है। मेरे मियाँ दर्जी का काम करते हैं। मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ और अब हमारे घर में ऐसे हो गया हुआ है, 5 से 6 दिन हो गए कि फाको वाला हिसाब हो गया। अल्लाह अकबर। अच्छा। तो मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ, मुझे कुछ समझ नहीं लगती और घर में जैसे खौफ आता है इस तरह भी हो रहा है और परेशानी से परेशानी बढ़ती जा रही है दिन ब दिन, कुछ समझ नहीं लग रहा। ठीक है मेरी बहन, सबसे पहले तो हम दुआ करेंगे अल्लाह ताला आपकी परेशानियां ख़त्म फरमाए, और मुझसे भी दुआ करेंगे इंशाल्लाह। पूरी दुनिया में बहन भाई जो देख रहे हैं आपके लिए दुआ गो हैं, तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉल को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मेरे भाई कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? फरहान रजा बोल रहा हूँ कराची से। जी फरहान, ख्वाब बयान कीजिए। मैंने ये देखा सर कि मैं शबात को जो है कब्रिस्तान गया था अपनी बहन की कब्र पे फूल चढ़ाने, तो मेरी बहन जो है वो कब्र के ऊपर लेटी और मुझे हंस के इशारे कर रही, तो मुझसे बोलने लगी कि मेरे बेटे को देखो कैसे फूल डाल रहा है। मतलब कुछ समझ में नहीं आया मेरे, तो बस मैं एकदम उसके बाद जो है बस घर आ गया और बस कुछ इसके बाद समझ में नहीं आया। ये ख्वाब नहीं हकीकत थी ना? ये ख्वाब देखा। हाँ, ये मतलब मैंने हकीकत देखी। ये क्या मतलब हकीकत देखी आपने? जी जी, महसूस हुआ कि जैसे बहन खबर पे लेटी हुए हैं। ठीक है फरहान, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में कराची से शामिल हुआ। नाज़रीन कॉल के साथ ही हम जाएंगे एक शॉर्ट ब्रेक पे, मिलते हैं ब्रेक के बाद। नाज़रीन प्रोग्राम के तीसरे सेगमेंट में हम दाखिल हो चुके हैं। सबसे पहले एक दिल की आवाज़ मैं करूं कि हमारे जो बहन भाई की कॉल्स आती हैं कि घर में फाके हो रहे हैं, ये हो रहे हैं, तो ज़रा सा अपना कॉन्टैक्ट नंबर हमारे कंट्रोल रूम को लिखवा दिया करें। हमारा एहसास ट्रस्ट भी है, ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह ट्रस्ट भी है, उस हवाले से इंशाल्लाह हम आपकी कुछ मदद करने की कोशिश करेंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। शामिल करते हैं कॉलर को। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी भाई पहले से टीवी का वॉल्यूम बंद करते हैं, टीवी की आवाज़ आ रही है ना, इको तो हम समझ नहीं पा रहे आपकी बात। जी टीवी की आवाज़ बंद कर दें प्लीज़। जी जी बंद कर दी है मैंने टीवी की आवाज़। बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपको खुश रखे। अपना नाम बताइएगा, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं समीर बोल रहा हूँ, ईरान से बोल रहा हूँ। जी मैं अक्सर ख्वाब देखता हूँ। हाँ जी जी मैं अक्सर ख्वाब देखता हूँ कि मैं पुराने कपड़े पहना हुए, लेकिन लोग मुझे मतलब आते जाते कहते हैं कि क्या जबरदस्त कपड़े पहने आपने। अक्सर ये ख्वाब देखता हूँ, तो ये ख्वाब क्या काम करते हैं आप? बता दे। आप काम क्या करते हैं? जी मैं वेल्डिंग का काम करता हूँ। अच्छा, काम का सही चल रहा है? काम आपका कारोबार सही चल रहा है?
अच्छा, ईरान से शामिल हुए प्रोग्राम में, कॉल ड्रॉप हो गई। बहरहाल आपका बहुत बहुत शुक्रिया, हमारे पड़ोसी मुल्क से आप प्रोग्राम में शामिल हुए, अपना ख्याल रखिएगा। थैंक यू वेरी मच। एक और कॉल को शामिल करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। मेरे भाई कौन, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं रहीम यार खान से बात कर रहा हूँ। रहीम यार खान से बात कर रहे हैं, अपना ख्वाब बयान कीजिएगा। हाँ भैया, बंदिश का मसला आ रहा है, कारोबार चल नहीं रहा, कोई गाहक नहीं आते। अच्छा, कोई इस हवाले से ख्वाब देखा आपने या बस सिर्फ मसला बयान कर रहे हैं आप? अच्छा, कॉल ड्रॉप हो गई। चले एक और कॉल। अच्छा, कॉलर को बाद में शामिल करेंगे। मुझे हिदायत की गई है कि पहले मुफ्ती साहब से ख्वाबों की ताबीर ले लें। जी मुफ्ती साहब। अच्छा, एक बहन ने कहा कि ख्वाब में देखा कि दूध की नहर है और ये काफ़ी दूध पीती हैं, लेकिन जो है ना जायका महसूस नहीं होता। और फिर जब एक मरतबा ख्वाब देखती हैं कि पीती हैं काफ़ी ज़्यादा, कोई दूध देता है काफ़ी, लेकिन जी नहीं भरा। देखें, दूध अल्लाह ताला की नेमत है और कुरान करीम ने बाकायदा इरशाद फरमाया कि यखरुजु मिन बुतूनिहा, बल्कि इसमें व इन्न लकुम फिल अनामि लइब्रा नुस्कीकुम मिम्मा फी बुतूनिहा मिन बैनि फरसिन व दमिन लबनन खालिसन साइगल लिशारिबिन। फरमाया कि तुमने कभी देखा है कि चौपायों में तुम्हारे लिए कैसी इबरत है कि तुम इबरत हासिल करो, अल्लाह ताला की नेमतों पर अश करो कि एक तरफ गोबर है, एक तरफ खून है, यानी दो चीज़ें आ रही हैं, दो लहरें आ रही हैं, दोनों के दरमियान से तुम्हें, दोनों नापाकियों के दरमियान से तुम्हें पाक चीज़ अल्लाह रब्बुल आलमीन अता फरमा रहा है। लबनन खालिसन साइगल लिशारिबिन। आयत को पढ़ने में मज़ा कितना आता है। जी जी, खालिस दूध और तुम्हारे हाजमे के लिए बेहतरीन। तो ये दूध अल्लाह की नेमत है। उलमा मुअब्बिरीन फरमाते हैं कि दूध का देखना ये अल्लाह ताला की नेमतों की तरफ इशारा है। अच्छा, आप कहती हैं कि मेरे जो हस्बैंड है वो मजदूरी करते हैं, लेकिन बहरहाल ये ख्वाब बहुत अच्छा है। इसमें एक चीज़ ये है कि जब अल्लाह ताला की नेमतें होना तो उसकी कदर करनी चाहिए। ये जायका महसूस ना होना इसमें भी एक तरह यानी इस तरफ इशारा है। दूसरा ये कि जायका महसूस हो रहा है, जी नहीं भर रहा, तो अल्लाह ताला की जब नेमतें हों तो कदर भी करें और जितनी नेमतें मिली हैं उस पर कनाअत भी करें। अब आप कहेंगे कि मेरे हस्बैंड तो मजदूरी करते हैं, एक नबतुली आमदनी है, इसमें मैं तो बात ये कि आज कम पर कनाअत करेंगी तो अल्लाह तबारक व तआला ज़्यादा अता फरमाएगा। सुभान अल्लाह। आज कम का शुक्र अदा करेंगी तो अल्लाह रब्बुल आलमीन नेमतों में इजाफा फरमाएगा। तो इस बात की तरफ आपको इशारा दिया जा रहा है, इन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम। तो जितना मिले सब्र शुक्र करें। देखें, आप अगर 3 टाइम खाना खाते हैं ना माशाल्लाह, तो आप उन पर गौर करें कि जो 2 टाइम खाते हैं। अगर आप खुदा न खास्ता 2 टाइम खाते हैं तो उस पर भी नहीं, आप उन पर गौर करें कि जो 1 टाइम खाते हैं। फिर उन पर गौर करें कि जो कभी फाके कर रहे हैं। एक बहन की कॉल आई थी। अच्छा, फिर आप चल फिर रहे हैं ना, आप उन पर गौर करें कि जो चल फिर नहीं रहे। आप सेहतमंद हैं तो आप गौर करें उन पर कि जो सेहतमंद नहीं हैं। तो आप अगर गौर करती चली जाएंगी तो अल्लाह ताला का बेसख्ता शुक्र अदा करती रहेंगी इंशाअल्लाह। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। उसे कॉलर को शामिल कर लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मेरी बहन कहाँ से बात कर रही हैं? मैं मिसेज आबिद बात कर रही हूँ इस्लामाबाद से। मिसेज आबिद इस्लामाबाद से। अपना ख्वाब बयान कीजिएगा। जी, मैंने देखा है कि जैसे एक अंडा है और वो टूटता है और उसमें से बहुत छोटा सा प्यारा सा चूजा निकलता है। और उसे 2-3 दिन पहले मैंने देखा कि एक बहुत खूबसूरत दरख्त है आम का, हरे आम है, उसपे बड़े बड़े मैं तोड़ती हूँ और जब उनको काट के खाती हूँ तो वो बहुत मीठे और पीले होते हैं अंदर से। और एक और ख्वाब है जो मेरा बेटा हमेशा देखता है कि वो चल नहीं रहा, वो जमीन से थोड़ा ऊंचा उड़ता जा रहा है ना, जहाँ भी जा रहा है वो हमेशा ये देखता है। आप प्लीज इन ख्वाबों की बता दीजिए। अच्छा, बेटा कितनी एज का है? वो माशाल्लाह 26 इयर्स का है, अभी उसकी शादी भी हुई है। शादी भी हुई है जी। चलें, ठीक है। ठीक है, मेरे इस्लामाबाद से प्रोग्राम में शामिल हुई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और चलते हैं मुफ्ती साहब की तरफ, पूछते हैं कि ख्वाब क्या कहते हैं। जी मुफ्ती साहब। अच्छा, इसके बाद दानियाल साहब ने आज़ाद कश्मीर से पूछा कि इनकी चच्ची ने ये ख्वाब देखा कि रंग बरंग कपड़े हैं, तो उसमें से जब वो टटोलती हैं तो ब्लैक कलर का एक सांप जैसी कोई चीज़ निकलती है। गोया कि नुकसान पहुंचाने का नहीं बोला, लेकिन सांप कोई निकलता है। देखें, रंग बिरंगे कपड़े होना, इससे मुराद जो आम तौर पर घरेलू खुशियाँ होती हैं ना, तो खुशियाँ भी डिफरेंट होती हैं। यानी कभी खुशी का ताल्लुक एक चीज़ से नहीं होता,
کبھی آپ کو اولاد کی طرف سے بھی خوشی ملتی ہے، کبھی آپ کو گھر والوں کی طرف سے بھی خوشی ملتی ہے، کبھی آپ کے یعنی خیال کے مطابق کوئی کام ہو جائے تو اس پر خوشی ملتی ہے، کبھی آپ آفس آتے ہیں تو کوئی کام اچھا ہو جائے تو خوشی ملتی ہے۔ تو خوشیوں کا تعلق ڈفرینٹ یعنی اس کا تعلق ڈفرینٹ خوشیوں سے ہے، تو اسی لیے رنگ برنگ کپڑے دیکھنا یہ خوشیاں ہیں، لیکن اس میں سے ایک بلیک کلر کا سانپ نکلنا یہ اس بات کی علامت ہے کہ کوئی ایسا دشمن ہے جو آپ کی خوشیوں کے آڑے آ رہا ہے یا آ سکتا ہے، اور اس کا تعلق ظاہر ہے کہ اسے خاندان سے فیملی سے نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ فیملی کے ارد گرد ہو یا کچھ اس طریقے سے اپنا بنا ہو یا اپنا بنی ہو۔ تو بہرحال آپ اپنے معاملات میں احتیاط کریں، احتیاط کی ضرورت ہے، اور خاص طور پر جو ہے وہ نمازوں کی پابندی کے ساتھ آپ فجر اور عصر کی نماز کے بعد 3 مرتبہ سورہ فلق اور سورہ ناس اول آخر 3 درود شریف پڑھ کے اپنے اوپر دم کریں، دم کے وہ پانی پئیں اور یا حفیظ یا اللہ کثرت سے پڑھیں۔ پھر اس کے بعد شازیہ بہن نے لاہور سے پوچھا کہ خواب میں سانپ حملہ کرتے ہیں اور والدہ مرحومہ اور جو بھائی مرحوم ہیں وہ ان کو بچا لیتے ہیں۔ دیکھیں ان کی والدہ مرحومہ کا انتقال تو ہو چکا ہے اور والد جو ان کے بھائی مرحوم ہیں ان کا بھی انتقال ہو چکا ہے، لیکن ان کی محبت اتنی زیادہ ہے کہ آج بھی ان کو محسوس ہوتا ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں ہیں، تو بہرحال یہ ایک اچھی بات ہے۔ اور ظاہر ہے کہ جو نیک لوگ ہوتے ہیں تو وہ انتقال کے بعد بھی دعائیں کرتے ہیں اپنی فیملی کے لیے، تو یہ بھی عین ممکن ہے۔ بہرحال یہ بتاتی ہے کہ بچے نہیں ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ حملہ تو کرتے لیکن وہ کامیاب نظر نہیں آ رہا ہے، کہ ظاہر ہے کہ آپ ان کو بھگا دیا گیا یا مار دیا گیا تو مطلب اس میں کامیابی نہیں ہے، لیکن آپ کے لیے یہ ہے کہ اس میں ایک اشارہ یہ کہ دشمن ہے، لیکن ایک اشارہ یہ بھی ہے کہ الحمدللہ وہ کامیاب نہیں ہوئے، تو ہو سکتا ہے کہ کوئی طبی معاملہ ہو جس کی وجہ سے بچے نہ ہو رہے ہوں تو ڈاکٹر سے رجوع فرمائیں۔ دوسرا یہ ہے کہ نمازوں کی پابندی کے ساتھ نا سورہ آل عمران کی آیت نمبر 38 سے ربی حبلی من لدنک ذریۃ طیبہ انک سمیع الدعاء، میں اکثر بتاتا ہوں اولاد کے لیے یہ زکریا علیہ السلام کی دعا ہے کہ اے میرے رب تو مجھے اپنی طرف سے پاک صاف ستھری اولاد عطا فرما، بے شک تو دعاؤں کو سننے والا ہے۔ تو یہ دعا فجر کے بعد 33 مرتبہ پڑھ لیں، اول آخر 3 درود شریف کے ساتھ، ہسبینڈ سے بھی کہیں نمازوں کی پابندی رکھیں، تو انشاءاللہ علاج بھی کروائیں تو انشاءاللہ اللہ رب العالمین آپ کو عطا فرمائے گا۔ پھر اس کے بعد کہتی ہیں کہ خانہ کعبہ کے ساتھ مسجد ہے اور وہاں پر کوئی ہیں تو ان کے پاس بیٹھتی ہیں، ان کے ساتھ ایک اور خاتون بھی ہوتی ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تجھے بچہ دے گا، اور وہ خاتون کے لیے کہتے ہیں کہ ان کے لیے بھی دعا کریں، لیکن وہ ان کے لیے کچھ نہیں کہتے ہیں۔ تو یہاں پر میں نے آپ کو بتایا نا کہ آپ انشاءاللہ آپ آئیں، مطلب اللہ کی طرف آئیں، علاج کی طرف آئیں، تو انشاءاللہ اللہ رب العالمین آپ کو عطا فرمائے گا، اور اس میں اسی بات کی طرف اشارہ ہے۔ اوکاڑا سے بہن نے کہا کہ ان کے والدین مرحومین ان دونوں انتقال کر چکے ہیں، والد خواب میں آتے ہیں 2000 روپے دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ والدہ نے بھیجا ہے، اور کہا کہ وہ چارپائی جس نے بنائی تھی تو اس کو 1700 روپے دینے، باقی 300 روپے اس سے واپس لے لینے ہیں۔ دوسرا یہ کہا کہ والدہ مرحومہ نے پودا دیا ہے۔ اچھا، پہلے خواب کا تعلق یہ ہے کہ تھوڑا سا یہ پتہ کروا لیں کہ والدہ کا کسی کے ساتھ کوئی لین دین ہو، بعض اوقات جانے انجانے میں نہیں پتہ ہوتا، اگر کوئی لین دین ہے تو اس سے دے دیا جائے، ٹھیک ہے نا، یا کوئی قرض وغیرہ ہے یا کوئی امانت وغیرہ ہے، اس میں اشارہ ہو رہا ہے۔ اور اگر کوئی بھی نہیں ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کی راہ میں جو ہے وہ ان کے لیے احسان ثواب کریں، کسی غریب کو کچھ پیسے وغیرہ دے دیں، اتنی رقم دے دیں تو بہت اچھا ہے، کچھ بڑھا کر دے دیں، اور اس کا ثواب جو ہے اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں یہ دعا کریں کہ اس کا ثواب آپ کی والدہ مرحومہ کو پہنچے، اگر کوئی نہ ملے تو اس طرح صدقہ وغیرہ دے دیں۔ دوسرا خواب جو ہے یہ آپ کے لیے اچھا ہے، آپ تو کتنی پریشان ہیں اور فاقوں کا، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا۔ میری بہن سورہ واقعہ روزانہ پڑھیں، انشاءاللہ گھر میں فاقہ نہیں ہوگا، اور نمازوں کی پابندی رکھیں، اور یہ والدہ مرحومہ نے جو پودا دیا ہے نا، تو انشاءاللہ یہ آپ کے لیے بہت بہتر خواب ہے، آپ کے حالات اچھے ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ فرحان رضا صاحب نے کراچی سے پوچھا کہ شب برات میں اپنی بہن کی قبر پر پھول ڈالنے کے لیے گئے تو کہا کہ میں نے دیکھا کہ بہن مسکرا رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ دیکھو یہ کیا کر رہا ہے، پھول ڈال رہا ہے۔ تو دیکھیں اگر حقیقت میں ظاہر ہے کہ کھلی آنکھوں سے آپ نے محسوس کیا ہوگا، دیکھا نہیں ہوگا، محسوس کیا ہوگا، تو یاد رکھیں کہ جب آپ کسی کو ایصال ثواب کرتے ہیں یا اس سے ملنے کے لیے اس کی قبر پہ جاتے ہیں تو یقیناً وہ جو مرحوم ہوتا ہے وہ خوش ہوتا ہے اور پھر وہ دعائیں بھی دیتا ہے، تو یہ اس بات کی طرف بھی اشارہ ہے۔ اللہ رب العالمین آپ کی بہن کو، تمام مرحومین کو جنت میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے، تو ایصال ثواب کرتے رہا کریں۔ بھائی نے ایران سے پوچھا کہ پرانے کپڑے ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ کیا زبردست، یہ ظاہر ہے کہ ویلڈنگ وغیرہ کرتے ہیں، لیکن یہ خواب یہ بتا رہا ہے کہ یہ قناعت پسند ہے
اور اپنے آپ میں بڑے خوش رہتے ہیں. جتنا بھی ہو تو یہ اس میں صبر کرنے والے ہیں. بعض لوگ ہوتے ہیں کہ ان کے پاس مال اتنا نہیں ہوتا لیکن وہ اتنی خودداری ہوتی ہے کہ وہ کبھی آپ پر ظاہر نہیں کرتے اور آپ ان کو بڑا مالدار سمجھتے ہیں. تو ایک اشارہ یہ بھی اس میں ہے. اور اگر خدا نہ خواستہ کچھ شکوہ شکایتیں کرتے ہیں تو آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ ایسے ہو جائیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی عزتوں میں اضافہ فرمائے گا. انشاءاللہ آپ کے رزق حلال میں بھی ترقی عطا فرمائے گا. نمازوں کی پابندی کے ساتھ فجر کے بعد سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم یہ 101 بار پڑھیں اولا ختیمہ درود شریف کے ساتھ انشاءاللہ بہت بہتر ہوگا. استغفر اللہ بھی ملانا چاہیے وہ سب. ملا لیں تو اچھی بات ہے, نہ ملائیں تو کوئی بات نہیں ہے, اور ملا لیں تو ڈبل فائدہ ہوگا انشاءاللہ. اچھا جی, مسز عابد نے اسلام آباد سے یہ پوچھا کہ انڈا ٹوٹتا ہے, ایک پیارا سا چوزا نکلتا ہے, دوسرا آم کا درخت ہے, بہت اچھے آم ہیں, اور تیسرا کہ بیٹا اڑتا ہے. یہ تینوں خواب آپ کے بہت اچھے خواب ہیں. ظاہر ہے کہ اب آپ کی وہ عمر تو نہیں ہے, تو اب آپ کی اولاد کی طرف اشارہ ہے کہ وہ خوشیاں بھی آپ دیکھیں گی, وہ پھل بھی آپ دیکھیں گی, آم موسم بھی آ چکا ہے, اور پھر بیٹا اڑتا ہے. اللہ رب العالمین اگر آپ کے بیٹے صحیح انداز میں انشاءاللہ چلیں تو اللہ رب العالمین بہت ترقی عطا فرمائے گا ان کو. اچھا جی, ویڈیوز کی طرف آتے ہیں. بہن نے خواب میں دیکھا کوئی پیچھا کر رہا ہے. اگر ہر وقت آپ حقیقت میں ڈری سے بھی رہتی ہیں تو اس خواب کی کوئی تعبیر نہیں. اگر ایسا نہیں ہے تو ظاہر پہ دشمن ہے, تو نمازوں کی پابندی کے ساتھ یا حفیظ یا اللہ قصص سے پڑھیں, اللہ کی راہ میں صدقہ وغیرہ بھی دیا کریں. بہن نے خواب میں والدہ کو مرا ہوا دیکھا اور یہ روتی ہیں, ان کا ہاتھ پکڑتی ہیں. کوئی ایسی بات نہیں, اگر کوئی مرض میں نہیں ہے, کوئی بہت زیادہ بیمار نہیں ہے, تو انشاءاللہ ان کی طویل زندگی کی طرف اشارہ کہ اللہ رب العالمین ان کو طویل زندگی میں عطا فرمائے اور صحت عافیت کے ساتھ. اور آخری بھائی نے کہا ابٹاباد سے کہ گھر کے باہر گرین درخت ہے اور گرین طوطا ہے. میرے بھائی اگر آپ کی شادی نہیں ہوئی تو انشاءاللہ اس کی طرف اشارہ ہے, اور اگر شادی ہو چکی ہے تو بہتر مستقبل کی طرف اشارہ ہے. اور اس میں تھوڑا سا یہ بھی ہے کہ مطلب اگر آپ شادی شدہ زندگی بسر کر رہے ہیں تو آپ جو ہے اپنے معاملات میں بہت احتیاط سے کام لیں. ایسا نہ ہو کہ پھر گھر والی آپ سے جھگڑے. اشارہ میں نے دے دیا ہے. چلیے اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. ناظرین کرام, زندگی بخیر. انشاءاللہ اس پروگرام کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ریپیٹ ٹیلی کاسٹ کل پاکستانی وقت مطابق دوپہر 12 بجے انشاءاللہ آپ کی خدمت پیش کی جائے گی. فرائض و واجبات کے ساتھ درود پاک کی کثرت رکھیے, ہم سب کو دعا میں رکھیے گا. اللہ حافظ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.